अस्सलामुअलैकुम। आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स आने वाला है जिसके आने से आपकी तकदीर का रुख बदल जाएगा। वो शख्स ऐसा होगा जिसके आने से मिट्टी भी सोने में बदल जाएगी। वो दरवाजे जो बरसों से आपके लिए बंद थे, एक एक करके खुलने लगेंगे। शायद आपने अभी तक अपने दिल में ये सवाल रखा होगा, क्यों मेरी मेहनत का फल मुझे देर से मिलता है, या मेरी पूरी शिद्दत से कोशिश के बावजूद मायूसी ही मेरे हिस्से में क्यों आती है। जबकि कुछ लोग मामूली कोशिश में भी बुलंदी पा लेते हैं। अब ये सब बदलने वाला है, क्योंकि वो शख्स अल्लाह की तरफ से भेजा गया एक ज़रिया होगा, जो आपके लिए बरकत, आसानी और कामयाबी का रास्ता खोलेगा। याद रखें कि ये सिर्फ एक नेमत नहीं, बल्कि इम्तिहान भी है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये पैगाम हर किसी तक नहीं पहुंचता। ये सिर्फ अल्लाह के चुने हुए लोगों तक ही पहुंचता है। क्या आपने हाल ही में महसूस किया है कि आपके दिल में एक अजीब सी हलचल उठती है? कभी बिना वजह बेचैनी, कभी किसी अजनबी सुकून का एहसास, कभी रात की तन्हाई में रूह तक उतर जाने वाली दस्तक। ये सब इत्फाक नहीं है, ये रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इशारे हैं। जब अल्लाह ताला किसी बंदे को अपने करीब लाने का इरादा करता है, तो सबसे पहले उसकी ज़िंदगी की ज़ाहरी हवा बदल देता है। उसके चारों तरफ की रूहानी हवा में एक नया रंग भर देता है। आपने नोटिस किया होगा कि हालिया दिनों में आपके सामने ऐसे वाक़यात होंगे जो आपके लिए बिल्कुल नए थे। ऐसे ख्वाब जो हकीकत से ज़्यादा सच्चे लगे। ऐसे ख्याल जैसे वो ऊपर से आकर आपके दिल में ठहर गए हों। कभी-कभी अल्लाह आपको ऐसी मंजिल की तरफ ले जाने का फैसला करता है जिसका आपने तसव्वुर भी नहीं किया होता। आप देखेंगे कि आपके आसपास के लोग बदलने लगे हैं, आपका नज़रिया बदलने लगेगा। आप उन बातों को सुनेंगे जिनको पहले आप नज़रअंदाज कर देते थे। कभी आप महसूस करेंगे कि आपका दिल दुनिया के शोर से हटकर किसी सच्चाई की तलाश में है। ये वही सच्चाई है जिसे आपका रब आप तक पहुंचाना चाहता है। अल्लाह अपने चुने हुए बंदों को पहले रूहानी एहसासात से जगाता है, फिर उनके दिल में एक नूर भरता है जो धीरे धीरे आपकी सोच, आपकी आदत और आपकी रूह को बदल देता है। इस सफ़र में आप देखेंगे कि आपके पुराने डर और शक दूर होते जाएंगे और उनकी जगह एक यकीन, एक सुकून और एक ऐसी ताकत लेगी जो आपके रब की तरफ से है। आप महसूस करेंगे कि कुछ बातें अब पहले जैसी असर नहीं करती, कुछ लोग अब पहले जैसे नहीं लगते। ये सब इसलिए है क्योंकि अल्लाह ताला अब आपको एक नए रास्ते पर भुला रहा है। वो आपको इस काबिल बना रहा है कि आप उसकी दी हुई नेमतों को संभाल सकें। जो आज आप महसूस कर रहे हैं वो सिर्फ शुरुआत है। ऐसी शुरुआत जो आपको रब के करीब ले जाएगी। और जब आप उस रास्ते पर कदम बढ़ाएंगे तो आप समझ जाएंगे कि आपकी ज़िंदगी का हर दर्द, हर इंतज़ार सिर्फ उसी लम्हे के लिए था। और अब वो घड़ी आ चुकी है जब आपके हालात बदलने वाले हैं। और ये बदलाव मामूली नहीं होगा जो आपने कभी अपने लिए सोचा था। रिस्क की बरकत, दिल का सुकून, मोहब्बत की गर्मी, जिंदगी का मकसद, सब अब आपके करीब आने वाला है। याद रखें कि रूहानी बदलाव से पहले दिल में एक हलचल, एक बेचैनी उठती है। शायद आप सोचते होंगे कि क्यों हर बार चीज़ें बिगड़ जाती हैं, लेकिन आप ये सोचा है कि शायद आपके रब ने उससे भी बेहतर आपके लिए लिखा हो जो आपने मांगा था। शायद आपके ख्याल से भी खूबसूरत आपको मिलने वाला हो। अब सवाल ये है कि आपको क्या करना है। आप बस अपने दिल को खामोश रखें, उन जज्बात को महसूस करें जो बार बार आपके दिल के दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं। उन ख्यालात पर गौर करें जो हर दिन आपके जहन में लौट कर आते हैं। ये आपके रब की तरफ से आपके अंदर डाली गई खैर है जो आपको सही राह दिखा रही है। सुनो, आपके सवालों के जवाब बाहर नहीं, आपके अंदर ही छुपे हैं। अब अल्लाह का हुक्म आपके हक में जारी हो चुका है।
اب کوئی اسے بدل نہیں سکتا، اب کوئی اسے روک نہیں سکتا۔ اب آپ کے چاروں طرف ایسے واقعات ہوں گے جو آپ کی سمجھ سے باہر ہوں گے۔ کچھ لوگ آپ کی زندگی سے اچانک چلے جائیں گے، کچھ نئے لوگ آپ کی زندگی میں داخل ہوں گے جو آپ کی تقدیر کی کہانی میں اہم کردار نبھائیں گے۔ ہو سکتا ہے آپ الجھ جائیں کیونکہ سب کچھ تیزی سے بدلے گا، مگر گھبرانا مت، یہ آپ کے رب کی رحمت کا طریقہ ہے۔ جو آپ سے چھینا گیا تھا وہ اب نئے انداز میں لوٹے گا، جو ادھورا رہ گیا تھا وہ پورا ہوگا۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے احساس اب عام نہیں رہیں گے، کبھی بے وجہ آنکھیں بھر آئیں گی، کبھی ایسا لگے گا کہ کسی نے آپ کے کندھے پر سکون سے ہاتھ رکھ دیا ہو۔ آپ کی سوچ بدل جائے گی، آپ کا مزاج بدل جائے گا، اور آپ کی روح اب پہلے سے زیادہ روشنی کو اپنانے لگے گی۔ آپ کے دل میں ایک سوال اٹھے گا کہ مجھے کیوں چنا گیا؟ سنو، آپ کو اس لیے چنا گیا کیونکہ آپ نے بنا کسی لالچ اور شرط کے محبت کی تھی۔ آپ کو اس لیے چنا گیا کیونکہ آپ نے کسی بے بس کی دعا کا ذریعہ بن کر اس کا جواب دیا تھا۔ اس لیے اب آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ کا رب آپ کے ساتھ ہے۔ زندگی میں کبھی کبھی ایسا موڑ آتا ہے جہاں سب کچھ تھم سا جاتا ہے، جہاں ہم اپنے ہی سفر کو لے کر الجھ جاتے ہیں، اور دل میں یہ سوال اٹھتا ہے، کیا سچ میں میری قسمت بدل سکتی ہے؟ کیا معجزے واقعی میں ہوتے ہیں؟ اب آپ کی زندگی پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ وہ بدلاؤ جسے آپ نے شدت سے مانگا تھا، وہ دعائیں جو بنا لفظوں کے مانگی تھیں، وہ خواہشات جنہیں ڈر کر چھپا دیا تھا، اب سامنے آنے والے ہیں۔ زندگی کی سب سے اندھیری رات ہمیشہ اس صبح سے پہلے آتی ہے جب اجالا پھوٹنے والا ہوتا ہے۔ جس راہ پر آپ چل پڑے ہیں وہ اب سیدھی ہونے لگی ہے۔ جن دروازوں پر آپ نے بار بار دستک دی تھی وہ اب کھلنے ہی والے ہیں۔ جنہوں نے آپ کو نظر انداز کیا، جن حالات نے آپ کو روکا، جن ناکامیوں نے آپ کو ہلا دیا، اب وہی لوگ، وہی حالات، وہی ناکامیاں آپ کی کہانی کو ایک مثال میں بدل دیں گے۔ آپ نے کبھی کسی کا برا نہیں چاہا، آپ نے ہمیشہ اپنے سے پہلے دوسروں کے لیے سوچا۔ آپ کی ساری بھلائیاں مل کر اب تیز روشنی بن چکی ہیں جو آپ کی زندگی کو جگمگا دے گی۔ اب وہ وقت آ گیا ہے جب پردے کے پیچھے چلتی ساری روحانی تدابیریں آپ کی آنکھوں کے سامنے حقیقت بن کر اتریں گی۔ وہ دروازے جو آپ کے لیے بند تھے اب ایسے کھلیں گے جیسے انہیں شروع سے آپ کے لیے بنایا گیا تھا۔ آپ کے قدم جن راہوں پر ڈگمگائے تھے، اب وہی راہیں آپ کو سنبھال کر آپ کے مقصد تک پہنچیں گی۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا چھوٹا سا نیک ارادہ بھی کیسے رحمت کا سبب بنتا ہے۔ آپ کے احساسات اب عام نہیں رہے، کبھی کسی اجنبی کی مسکان میں، کبھی کسی پرانے الفاظ میں، کبھی نماز میں گرتے آنسوں میں، آپ کو ایسے جواب ملیں گے جن کے سوال بھی آپ بھول چکے ہوں گے۔ اگر کبھی آپ کو لگے کہ حالات پھر سے باری ہو رہے ہیں تو یاد رکھنا، یہ بھی نئی رحمت کا شروعاتی اشارہ ہے۔ اب آپ کی زندگی کا ہر موڑ آپ کو بلند کرنے کے لیے ہے۔ اب سے آپ کا ہر لفظ، ہر سوچ، ہر دعا اثر رکھے گی۔ اب آپ کا دل صرف اپنے لیے نہیں دھڑکے گا بلکہ ان روحوں کے لیے بھی جو آپ کے ذریعے نور کی تلاش میں ہیں۔ آپ جتنا شکر ادا کریں گے اتنی ہی اللہ کی رحمت آپ کی طرف بڑھے گی۔ یہی وہ سفر ہے جو اب شروع ہو چکا ہے، جہاں ہر موڑ ایک امتحان بھی ہے اور ایک تحفہ بھی، اور آپ اس کے ہر پڑاؤ کے لیے پہلے سے تیار کر لیے گئے ہیں۔ اور جب یہ سفر آگے بڑھے گا تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے اندر ایک نئی تازگی، ایک نیا ارادہ پیدا ہو چکا ہے۔ یہ وہ یقین ہے جو دنیا کی کسی طاقت سے نہیں ملتا بلکہ سیدھا رب کی طرف سے آتا ہے۔ اب آپ کی سوچ کا دائرہ بڑھے گا، آپ کا دل اور زیادہ نرم ہوگا، اور آپ کی دعاؤں میں صرف اپنے لیے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے رحمت مانگی جائے گی۔
آپ سمجھ جائیں گے کہ اللہ نے صرف آپ کو پانے کے لیے نہیں بلکہ دینے کے لیے بھی چنا ہے۔